अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਵੀਰਾ ਜਮੀਲ ਗਲਦੇ ਪਠਾਨ। ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਖਾਕਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਨੇ ਪੈਸੇ ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਅਰਬੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸੈਰ ਕਰਨ ਦੇ ਤੇ ਜਲੇ ਅਰਬੀ ਦੀ ਪਾਕਿस्तानी ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ थी नहीं है होने दरमियान जरा मुकालमा थी नहीं आपस गुफ्तगू थी नहीं है ਤੁਹਾਡੀ खिदमत ਵਿੱਚ पेश करने पैसे सारा चैनल टाइम इज मनी को सब्सक्राइब किया करो तो घंटे के बटन को जरूर दबाओ। अस्सलाम वालेकुम, कैफ हालन यल्ला हबीबी आना चैनल टाइम इज मनी यू आर सब्सक्राइबर टन टन टन। कैफ हालन पाकिस्तान खूबसूरत मुल्क, मैं आवेंगे और सारे यूनिवर्स को दिखावेंगे पाकिस्तान खूबसूरत मुल्क। देखिनो माशाल्लाह इन्हें दी खूबसूरती, कैसा प्यारा मुल्क है, आजाद मुल्क है, कितना मजा है अपने मुल्क का। थोड़ी जी ऐसा यो वीडियो बनाया से चलो भी अपने जेरे दोस्त अहबाब सऊदी अरब में रहंदे पैन उन्हें दा भी तक खूब खुश थी वैसे जिस टाइम अपने मुल्क को दे रहे ना दिलियां खुशियां थी वे रहने। आज दा माहौल देखिनो माशाल्लाह आज ऐसा अपना जरा सादा प्यारा जामपुर शहर है ना, आज ऐसा थी कने गए वदे से और तो उनके खूबसूरत मनाजिर पेश करेंगे से ते देखिनो आज माशाल्लाह कैमरा मैन ब्या बाब्या ब्या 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 एदा जाखमेंट ब्या रो छोकरा ايوه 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 يلا حبيبي يلا حبيبي माशाल्लाह बहुत प्यारा लगा उस मेरे प्यारे भिरावो दोस्तों सजनों संगतियों दुबई ते सऊदी वाले मार्का कोशिश की करो जितने भी ताउन थी सके ताउन कीता करो ते अपने जरे कमेंट्स हैं साडो लाजमी शेयर किया करो और कमेंट्स लिखा करो अपने मुल्क का ना जितो रहने वाले अपने शहर का ना सबको पता लगे कितना दोस्त सबको पसंद करे ना तुम्हारी दुआ से सदके ब्याह पता है वे 106 सब्सक्राइबर ठीक है वे ला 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 कैफ हालन हबीबी यल्ला हबीबी यल्ला हबीबी यल्ला हबीबी ओहो वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू कैफ हालन अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। सुनाओ और पाकिस्तान से यहाँ आ चुके हो आप? आई लव पाकिस्तान, आई लव जामपुर, आई लव जामपुर। कैसा लगा यहाँ का मोड़? ठीक है, खूबसूरत है माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छा बहुत अच्छा माशाल्लाह पाकिस्तान खूबसूरत। चलो शेख साहब आपको सैर करवाते विजिट करवाते माशाल्लाह माशाल्लाह यल्ला हबीबी आई लव पाकिस्तान, आई लव जामपुर। पाकिस्तान मैं पाकिस्तान आया तो बहु मेरे को अच्छा लगा तो माशाल्लाह बहु खूबसूरत बहु खूबसूरत पोते हैं झूले हैं। वाह वाह यल्ला यल्ला हबीबी यल्ला हबीबी आई लव पाकिस्तान। ये देखो ला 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 यल्ला हबीबी कैफ हालन هذا पाकिस्तान आयतन खूबसूरत मुल्क देखा तो आओ तो माहौल लिख लेंगे माशाल्लाह माशाल्लाह। व्हाट इज दिस? पहाड़ पहाड़ है पहाड़। व्हाट पहाड़? पहाड़ बड़ा पहाड़। या अभी बहुत कुछ दिखाना है। आई लव पाकिस्तान, आई लव पाकिस्तान। मैं आया तो पाकिस्तान देखा तो और अपने व्यूअर को दिखाया तो ला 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 माशाल्लाह माशाल्लाह। पाकिस्तान बहुत खूबसूरत मुल्क, मेरे को पसंद तो सारे व्यूअर्स को ही खूबसूरत दिखावा तो माशाल्लाह। मोहम्मद व्हाट इज दिस? ये झूला है झूला। व्हाट इज झूला? बड़ा झूला है ये। माशाल्लाह माशाल्लाह। आई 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 आई
لا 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 شیخ صاحب سارے ملک آئے ودے اتگر فل پروٹوکول ہے اساں کو وزٹ ودے کرنو بڑی چستا دی ودے ماحول دا ودے ماشاءاللہ بہت خوبصورت ملک پاکستان امن ملک پاکستان اڈے اندن تساں بھی عربی صاحب نہیں آ فل پروٹوکول ہے اتگر فل خوبصورت ماحول ہے او شیخ صاحب کیا ماحول لکھا لو تو ماشاءاللہ ماشاءاللہ بڑا خوبصورت ماحول ہے تو چنگا لگ گیا ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت خوبصورت ملک تن سارے ویورز دیکھا تن اور میرے کو مزید مزہ تن ماحول ہے ماشاءاللہ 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 اٹھو شیخ صاحب اٹھو یلا حبیبی کیف حال ای اللہ یلا جنگ میں ٹوٹ گئی ہے واقعی علاقے دبئی ہے کی میں سے پودے هذا ما في المشكلة خوبصورت ملک بڑے ہیں چھوٹے ہیں میری چیل بھنا تن میں مر گیا نہ کر السلام علیکم دوستو تارے کمال مہربانی سارے چینل کو پسند کرنے پاوے خاص کر دبئی والے تے سعودیہ والے بھرا ٹھیک ہے تے روس والے بھی تے تارے کمال مہربانی اج تاری خدمت پیش کیتے تھے جرا خاکا کہ ایک عربی پاکستان ہے سارے ملک تشریف گئے تے بڑا انہیں کو مزہ ہے ٹھیک ہے تمام دوست بھراوے نے سانل تعاون کیتے ٹھیک ہے خاص کر نعمان علی مستوئی بھائی تے محمد ہاں محمد کاشف ہمدانی بھائی نے خاص کر اویس ہمدانی صاحب تمام دوستوں نے بڑا تعاون کیتے سانل پیار کیتے سارے چینل کو دے رہے ونجو جویں سب کو پیار دینے پاوے ایک دیکھ گنو اتنی دھوپ پہ جیسا تھوڑے واسطے اتنا محنت کیتے سے ہی مہنگائی دے حالات وچ تھی پریشانی دے حالات میں جیسا تو کو کھلویندے ودوں تھوڑی کمال پیار ملدا پا لیکن مزید تھوڑے پیار دی سانو ضرورت ہے ٹھیک ہے تمام دوستوں کا دل شکر ادا کرو آئی لو یو پاکستان سارے اللہ تو خوش رکھے سلامت کمال مہربانی کیتا کر جوان محنت ماری پائیں ماشاءاللہ کمال سپورٹ کرے تو فل سپورٹ کرنی ہے سبسکرائب کرنا ہے ماشاءاللہ مہربانی دوستو